अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपसे इस दिलखराश वाक़े के ऊपर जो आपने देखा कि यूनान में बोट वाला छोटे शिप वाला जो वाक़या हुआ है जिसमें बेशुमार पाकिस्तानी जो हैं उनकी जान गई है, काफ़ी लापता हैं और उसके ऊपर पूरा पाकिस्तान अफसरदा है। और इसमें जो चीज़ें हैं देखने की अशद ज़रूरत है कि क्या वो मुहरक़ात हैं जिनकी वजह से ऐसा हो रहा है, क्या वो वजूहात हैं जिनकी बिना के ऊपर पाकिस्तानी अपनी जान की परवाह किए बगैर अपनी जान को ख़तरे में डाल के और तमाम मजबूरियों तमाम मुसीबतों की वजह से क्यों पाकिस्तान को छोड़ के जा रहे हैं। इसी के ऊपर हम बात करेंगे आज और जायज़ा लेंगे, और इसके ऊपर जायज़ा लेंगे कि ये क्यों ज़रूरी है ऐसे इक़दाम करना जो कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग से रिलेटेड हैं और जो सुमादरान हैं जो लोगों को सहाने ख्वाब दिखा के तो समंदर में डाल के पूरी एहतियात के बगैर और उनको इस ख़तरे में लाइफ रिस्क के अंदर डाल देते हैं और उसके फिर ऐसे नताइज सामने आते हैं। तो जब हम देखते हैं, सबसे पहले जो देखने वाली चीज़ है वो बुनियादी तौर पर उन मुहरक़ात को जानना ज़रूरी है। वो क्या वजूहात हैं उनको जानना ज़रूरी है। तो वजूहात के अंदर जब हम जायज़ा लेते हैं तो यहाँ महंगाई का इतना जो आप देख रहे हैं कि तेज़ी के साथ बढ़ी है और इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई है कि आप पैसा जो है उसकी कोई वैल्यू ही नहीं रह गई। कोई भी चीज़ आप ख़रीदेंगे तो आप उसका रेट पूछ करके ही अंदाज़ा करेंगे। अगर गुज़श्ता जिस टाइम को बंदा शॉपिंग के गया हो और अगली दफ़ा जब जाएगा, बेशक 2 दिन बाद जाए 4 दिन बाद जाए, तो वो कोई भी चीज़ जो है सेम रेट के ऊपर नहीं मिलेगी। लाइकवाइज अगर हम बेरोज़गारी का देखते हैं तो उसमें भी बेशुमार इजाफा हो गया है। लोग उस तादाद में कंपनी अपने मुलाजम नहीं रख पा रही हैं। अपने प्लांट्स आपने देखा, बहुत सारी मोटर कंपनियों दूसरी ने अपने प्लांट्स बंद किए हुए हैं। आपने देखा कि शेल जैसी कंपनी जो है वो यहाँ से अपने शेयर्स बेच करके जा रही है। और इस तरह की जो चीज़ें हो रही हैं, इंडस्ट्री बंद हो रही है और ये सारा कुछ जो हो रहा है उससे बेरोज़गारी भी बढ़ रही है, गुर्बत भी बढ़ रही है। और इस वजूहात की बिना पे ही ये नज़र आता है, एक वजह वन ऑफ दी जो ज़्यादा वजूहात उनमें से ये भी हैं कि लोग गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई की वजह से किसी भी कीमत पर अब यहाँ से निकलना चाह रहे हैं। दूसरी तरफ अगर देखें, जो सियासी यहाँ अदम इस्तेहकाम आया एक अरसे से, उसकी वजह से भी लोगों के अंदर बड़ी अनरेस्ट है। हाँ, जिसकी भी इवन जो बड़े पढ़े लिखे लोग हैं जिनका यहाँ रोज़गार हैं, जिनके बिजनेसेस हैं, वो लोगों ने भी यहाँ से अपने बिज़नेस को बंद किया है, रोज़गार को बंद किया है, चीज़ें बेची हैं और यहाँ से माइग्रेट करना पसंद किया है। और ये वो तमाम चीज़ें हैं जो लम्हा फ़िक्रियाँ हैं हुकूमत के लिए। हुकूमत को गौर करना इन चीज़ों के ऊपर कि हमने एक ज़िम्मेदारी ली है अवाम की। हमने खुद अपनी चॉइस के साथ खुद को इस चीज़ के लिए सिलेक्ट किया, गवर्नमेंट के अंदर आने के लिए, पॉलिटिक्स के लिए, तमाम चीज़ों के लिए, अवाम की वेलफेयर के लिए एक मंशूर दिया होता है, एक एजेंडा दिया होता है सियासी जमातों ने। तो उसके ऊपर जब इक़्तिदार में आते हैं तो बिल्कुल भूल जाते हैं कि हमने कोई ऐसा वादा भी किया था, हमारा कोई ऐसा मकसद भी था, हमारा कोई ऐसा अवाम की वेलफेयर या बहबूद कोई एजेंडा भी था हमारा, और सिर्फ उसके अंदर ज़ाती मुफाद जो है वो प्रवेल करना शुरू कर जाते हैं और कौमी मुफाद और अवाम का मुफाद कहीं दूर रह जाता है। अब इसके अंदर जो हालात बने हैं उसके पूरी दुनिया के अंदर भी जागहनसाई से होती है कि ये लोग कितने मजबूर हैं अपने मुल्क के अंदर, जिसकी वजह से ये बोट्स के अंदर, जिसके अंदर ना कोई लाइफ जैकेट ना कोई ऐसा, और पाकिस्तानियों को रिपोर्ट किया वहाँ के लोकल मीडिया ने कि नीचे वाला जो डेक था उस खाने में रखा गया और बाकी जो दूसरे मालिक के लोग थे उनको ऊपर वाले हिस्से में रखा गया जहाँ के सर्वाइवल के ज़्यादा चांसेस थे। और इस तरह से लोग जो हैं वो मजबूर होके तो अपने मुल्क को छोड़ रहे हैं। दूसरी तरफ जो कवानीन हैं, कवानीन के हवाले से अमल दरामद हमारे जो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ हैं वो उस तरह से जिस तरह से इन लोगों के ऊपर उनको कार्रवाई करनी चाहिए नहीं होता। वाक़या होता है तो हम चंद दिन के लिए उस वाक़या को याद रखते हैं, उसके बाद फिर भूल जाते हैं और फिर जब तक कोई नया वाक़या नहीं हो जाता हमें ये याद नहीं आता कि ऐसा कोई वाक़या हुआ था, और हम समझते हैं कि कल जो आएगा वो नेक्स्ट डे होगा। और क्योंकि पाकिस्तान के मसाइल भी इतने ज़्यादा हैं, वो वाकई नेक्स्ट डे होता है, अगला दिन उससे कोई बड़ा वाक़या खुदा न खास्ता हुआ होता है और सारी तवज्जो उधर चली जाती है। पीछे जो कमेटियाँ बनी होती हैं, तहकीकात का कहा गया होता है, आज तक उनके बारे में कुछ नहीं होता।
اور یہی جو لوگ ہیں جو کرتے ہیں اس طرح سے سارا ہیومن سمگلنگ کا کام بغیر لائسنس کے، بغیر ضابطے کے، بغیر ویزے کے، بغیر کسی قاعدے قانون کے، ان کی کوئی پکڑ نہیں ہوتی اور اس کی وجہ سے ان لوگوں کے حوصلے اور بھی بڑھ جاتے ہیں۔ اب آتے ہیں دوسری طرف، تو پولیٹیکل ٹاپک کی طرف۔ اس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ایک فلور کراسنگ کا قانون ہے، فلور کراسنگ بنیادی طور پر ایک چیز ہے جس کو عام زبان میں یہاں پاکستان کی پالیٹکس کے اندر لوٹا کریسی یا لوٹا اسم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ بڑا پرانا سلسلہ چلا آ رہا ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ جیتے کسی اور پارٹی سے، ان کے پاس مینڈیٹ کسی اور پارٹی کا ہوتا ہے، لیکن جب ووٹ دینے کی بات آتی ہے، حکومت سازی کی بات آتی ہے یا اعتماد دینے کی بات آتی ہے، تو وہ فلور کراسنگ کر کے یعنی دوسری پارٹی میں جا کے دوسرے لوگوں کو دوسرے ایجنڈے کو ووٹ دے دیتے ہیں۔ اس چیز کو روکنے کے لیے آئین کے اندر 63 رکھا گیا، فلور کراسنگ سے ریلیٹڈ قانون، جس میں کہا گیا کہ جو لوگ فلور کراسنگ کریں گے وہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے۔ بعد کے اندر آپ نے دیکھا کہ پنجاب کے الیکشن کے حوالے سے جب معاملہ آیا تو سپریم کورٹ نے اس سے بھی ایک قدم آگے بڑھ کے فیصلہ دیا، جس میں کہا کہ ان لوگوں کا ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں ہوگا۔ لیکن اس کے باوجود کیا فلور کراسنگ رک گئی؟ کیا لوٹا کریسی رک گئی؟ تو جواب ہے کہ نہیں رکی۔ آپ نے کراچی کے اندر بھی دیکھا، ابھی ریسنٹلی جو بلدیاتی الیکشن ہوا تو اس کا نیا طریقہ نکال لیا گیا کہ ان ممبران کو اسمبلی کے اندر وہ آنے سے روکا گیا یا انہیں کنونس کیا گیا یا مینج کیا گیا کہ وہ اسمبلی کے اندر حال کے اندر ووٹ ڈالنے نہیں آئے۔ یعنی ایک طرح سے پارٹی کی جو لائن اپ ہوتی ہے یا ڈائریکشن ہوتی ہے اس کی وائلیشن کی گئی، اور اسی ایک طرح سے یہ وہی جو فلور کراسنگ والا معاملہ ہے یہاں بھی ہوا، کیونکہ دوسری جماعت کے ایجنڈے کو پارٹی کے تھیم کے اگینسٹ جا کے سپورٹ کیا گیا، اور اس کے اوپر یہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو سلسلہ ہے ابھی تک بھی کہیں رکنے والا نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ عوام اس کو کس نظر میں دیکھ رہی ہے۔ جب عوام کا دیکھ رہے ہیں تو آپ نے دیکھا تھا کہ ریسنٹ جو قریب ماضی میں ایسا ہوا تھا جس کے اندر تحریک انصاف کے کچھ لوگوں نے ایک فارورڈ بلاک بنایا تھا، بعد کے اندر انہوں نے پی ایم ایل این کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑا، لیکن لوگوں نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا اور بری طرح سے ان کو اپنے حلقوں کے اندر ہار ہوئی، اور وہ کوئی ریزنیبل ووٹس بھی حاصل نہیں کر سکے، بلکہ لوگوں نے ان کو نشان عبرت بنا دیا پالیٹکس کے اندر۔ اب وہ تمام لوگ جو ہیں جن کو وہاں ووٹ نہیں مل سکا تھا، اب نئے پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھے ہو کے انہوں نے ایک پارٹی بھی بنا لیا۔ یہ وقت ڈیسائیڈ کرے گا کہ آنے والے وقت میں عوام ان کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے یا ان کی پارٹی کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے۔ تو اب نیڈ آف دی ٹائم کی جب بات کرتے ہیں تو اس کے اندر یہی ہے کہ ہم لا تو تمام سبجیکٹس کے اوپر ہم نے بنائے ہوئے ہیں، قوانین موجود ہیں، امیگریشن کے اوپر بھی قوانین موجود ہیں، ایجنٹس کو ڈیل کرنے کے لیے بھی قوانین موجود ہیں، امیگریشن آرڈیننس ہے اس کے تحت ڈیل کیا جاتا ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ جن لوگوں نے ان کا احتساب کرنا ہے، پکڑنا ہوتا ہے، ہماری جو ادارے ہیں جن کے اندر امیگریشن کو امپلیمنٹ کرنے والے ادارے ہیں یا پولیس کے ادارے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں ان کو فیسیلیٹیٹر ان کے بن جاتے ہیں، ان لوگوں کے جو جرائم کرتے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ ان کو پکڑیں یا ان کے اوپر ان کا محاسبہ کریں یا ان کے اوپر لاء کو اپلائی کریں، وہ ادروائز فیسیلیٹیٹ کرنے کو ترجیح دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ واقعات دوبارہ رونما ہوتے ہیں۔ تو ضرورت یہ ہے کہ قانون کے اوپر عمل کیا جائے، لوگوں کی جان مال کا تحفظ یقینی بنایا جائے، جو کہ آئین کے اندر پروٹیکٹڈ ہے اور جو کہ ریاست کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ خدا حافظ۔